अस्सलाम वालेकुम। आज के इस प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं कि सेनेट में सैफुल्लाह अब्दो जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर थे, उन्होंने एक तकरीर की है और उन्होंने पर्दा उठा दिया है कि किस तरीके से 26वीं तरमीम के लिए और उस वक्त जो पाकिस्तान आर्मी एक्ट में अमेंडमेंट की गई ताकि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की मुद्दत मुलाजमत को बढ़ाया जा सके, उसमें जो तरमीम की गई वो किस तरीके से की गई। सेनेटर सैफुल्लाह अब्दो ने आज ऐवाने बाला के फ्लोर पर खड़े होकर बहुत ही चश्म कुशा हकाइक से पर्दा उठाया है, जिनके ऊपर हम पहले भी बात करते रहे हैं। इस मौजू के ऊपर तफसील से बात करेंगे। इसी तरीके से हम बात करेंगे 27वीं आईनी तरमीम एक शर्मनाक तरमीम, इसके अहम अहम वो कौन से नुकात हैं जिसके जरिए ये निज़ाम जो पहले ही एक्सपोज है अपने आप को मुकम्मल तौर पे नंगा कर रहा है, ये कौन सी ऐसी चीजें हैं और इनसे मकसद क्या हासिल करना चाह रहे हैं जनरल आसिम मुनीर, इसके ऊपर बात करेंगे। इसी तरीके से अब से थोड़ी देर कबल कुछ घंटे कबल दिल्ली में भारत के दारुल हुकूमत नई दिल्ली में एक धमाका हुआ है, एक कार ब्लास्ट हुआ है जिसमें तकरीबन 8 लोगों की हलाकत का बताया जा रहा है। इसके ऊपर हम बात करते हैं जो अब तक हकाइक हमारे सामने हैं। सबसे पहले मैं फिर अपनी सेहत के मुख्तलिफ मामलात की वजह से आजकल मुसलसल ब्रेक्स लेनी पड़ रही हैं मुझे। कोशिश करूंगा अभी रेगुलर करूं, लेकिन शायद अगर कोई ब्रेक्स हुई भी सही तो मुख्तसर होंगी, ज़्यादा लंबी नहीं होंगी। जो पहला मौजू है भारत के हवाले से, धमाके के हवाले से, इसके ऊपर बात करते हैं। आज ही के दिन जो हरियाणा है सूबा भारत का, उसका एक शहर फरीदाबाद है और वहाँ पे भी एक कोई 3000 किलोग्राम जो है वो एक एक्सप्लोसिव जो है वो पकड़ा गया कुछ देर पहले। इससे भी बहुत बड़ा एक सानिया जो है वो वहाँ पे हो सकता था, लेकिन उसके कुछ देर बाद जो है वो हमने देखा कि दिल्ली में जो लाल किला है उसके करीब एक सिग्नल के ऊपर एक गाड़ी जो है उसमें धमाका होता है और ये बड़ा खौफनाक धमाका, जिसके नतीजे में जो 20 लोग जो हैं वो हर्ट होते हैं, उनमें से 8 लोग मारे जाते हैं। बहुत खौफनाक मनाजर भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली से। कल शायद जो इलेक्शंस हो रहे हैं गुजरात में, उसका एक दूसरा, बिहार में उसका दूसरा एक मरहला है और इस इलेक्शन के हवाले से जो कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट हैं वो मतलब जिस तरह आपको याद है पहलगाम का जब अटैक हुआ था तो अप्रैल में उसको भी जोड़ने की कोशिश की थी, जी फलां जगह पे इलेक्शन हो रहा है, तो इस तरह से ये मामलात हैं। मैं जो आज वाला वाक़या है उस तक ही अपनी गुफ्तगू को महदूद रखूँगा, लेकिन मैं वैसे अपना नुक्ता नज़र ये ज़रूर रखूँगा कि हमारे यहाँ एक पूरी जनरेशन है जो आज के दिन तक समझती है कि जो 9/11 हुआ था वो अमरीकियों ने खुद किया था। एक पूरी क्लास है लोगों की माशाल्लाह जो समझती है कि जो 9/11 हुआ था वो इसराइल ने करवाया था। आज के दिन तक लोग वो शवाहिद सबूत देते हैं और बड़े ही कॉन्फिडेंस से बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग, PhD लेवल के लोग जो है वो उसके ऊपर आपको मुख्तलिफ तरह की दलीलें देते हुए नज़र आते हैं। हकीकत जो है उसके ऊपर साफ ज़ाहिर है कि कोई भी बात करना पसंद नहीं करता कि जितने भी लोग इन्वॉल्व थे वो कौन थे, क्या उनके नाम कोई नहीं जानता, क्या उनकी फैमिलीज़ को कोई नहीं जानता, वो कब आए, कहाँ मिले, कहाँ उन्होंने प्लानिंग की, क्या ये सब कुछ इन्वेस्टिगेशन होकर सामने नहीं आया, वो किन किन ममालिक से ताल्लुक़ रखते थे, उनको इस्तेमाल करने वाले लोग किन किन मुल्कों में और किन किन शहरों में बैठ के प्लानिंग करते रहे, क्या बात की इन्वेस्टिगेशन में, एक एक चीज़ जो है वो सामने नहीं आई, क्या उसमें अंदर सामने आने वाली चीज़ों में कोई ऐसी चीज़ थी जो वीक थी। मैं उसको किसी भी साइड पे बात नहीं करना चाह रहा, ये 9/11 के हवाले से मैंने बात की। मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि जो रेगुलर कंट्रीज़ होती हैं उनमें दूसरे ममालिक तो आके कर सकते हैं, जो अपने ही लोगों को इस तरीके से नहीं मारा जाता, ये गलत बात है। ये पाकिस्तानियों के जहन में इंजेक्ट की जाती है चंद फोर्सेस की तरफ से। सिर्फ डायन ही अपने बच्चे खाती है, ऐसा सिर्फ जो नॉन रेगुलर कंट्रीज़ हैं उनमें होता है। ऐसा सिर्फ पाकिस्तान जैसे ममालिक में होता है कि जो रियासती इदारे हैं, जो इदारे तो नहीं कहना चाहिए, बहरहाल जो भी काबिज लोग हैं वो अपने मखसूस ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए जब उनकी मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो रही हो या कोई ऐसा मसला हो या अवामी तौर पे कोई उनके ऊपर प्रेशर बढ़ रहा हो तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। रेगुलर कंट्रीज़ में ऐसा नहीं होता। लेकिन हम आज के वाक़े के ऊपर, जो नई दिल्ली में वाक़या हुआ, इंतहाई अफसोसनाक है। दहशतगर्दी किसी भी जगह पे हो उसको कंडेम किया जाना चाहिए, स्ट्रॉन्गेस्ट टर्म्स में किया जाना चाहिए। किसी भी सूरत में दहशतगर्दी को कबूल नहीं किया जा सकता। जो ग्रुप्स बाज़ औक़ात बनते हैं जो कि अपने
حقوق کے لیے جنگ کر رہے ہوتے ہیں. ریاستوں کو چاہیے کہ ان سے معاملات جو ہے وہ افہام و تفہیم سے حل کریں، چاہے وہ بھارت کی ریاست ہو، چاہے وہ پاکستان کی جو بھی معاملہ ہے وہ ہو. اور جو اس طرح کے گروپس جو ہیں وہ کاروائیاں کرتے ہیں تو اس کے اوپر ایک عجیب و غریب سی ڈیبیٹ سٹارٹ ہوتی ہے. وہ ہمارا مقصد نہیں ہے. مقصد آج کے اس دہلی کے واقعے کی حوالے سے یہ بات کہ پولیس جو بھی تحقیقات اب تک کر چکی ہے اس میں کسی طرح کی بھی کوئی انڈیکیشن نہیں ہے. جتنا میں نے دیکھا ہے ابھی تو یہ بھی کلیئر نہیں کہ یہ بلاسٹ کس نوعیت کا تھا. تو جیسے جیسے تفصیلات آئیں گی اس کو دیکھیں گے، اور یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ جو بھارت کی موجودہ حکومت ہے وہ پہلگام کے واقعے کی طرح الزام لگانے کی بجائے کچھ حقائق سامنے لے کر آئے، اور جو بھی گروپس انوالو ہیں ان کے خلاف، یا جو بھی لوگ، جس طرح کنسپریسی تھیوری کا میں نے ذکر کیا، جو بھی چیز ہے، جو بھی حقائق ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھے جائیں، بھارتی عوام کے سامنے رکھے جائیں. اپنے اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں، اور یہ موضوع آج کے دن سینٹ کے فلور پر پاکستان تحریک انصاف کے وہ سینیٹر جنہوں نے پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دیا، جو ووٹ بہرحال صاف ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس طرح کے ووٹس جو ہے وہ مینج کر لیتی ہے، پارٹیز بھی ٹکٹ دیتے ہوئے احتیاط نہیں کرتی، لیکن جو سیف اللہ ابڑو نے سینٹ کے فلور کے اوپر کھڑے ہو کر بات کہی ہے وہ وہی بات ہے جب 26ویں آئینی ترمیم اور پاکستان آرمی ایکٹ میں جو ترمیم کی گئی تھی، جس کے تحت یہ بتایا گیا تھا کہ اب سے جو سروسز چیفز ہیں انکلوڈنگ آرمی چیف، ان کے عہدے کی مدت جو ہے وہ 5 سال ہوگی 3 سال کی بجائے، جو کہ ناممکن ہے، ایسا ممکن نہیں ہے، ایسا نہیں کیا جا سکتا. 3 سال سے کم کی جا سکتی ہے، 2 سال کی جا سکتی ہے، 3 سال سے بڑھانے کا جواز نہیں بنتا. پورا جو انسٹیٹیوشنل ایک ڈیکورم، ایک جو ڈسپلن ہے وہ ختم ہوتا ہے، اس کی بنیاد ہل جاتی ہے ادارے کی اگر آپ یہ 5 سال والی بات کریں. اگرچہ میں نے دیکھا بہت سے صحافی، بہت سے ویلاگر جو ہیں وہ بیٹھ کے اس چیز کے طویلیں اور دلیلیں تراش کے لا رہے تھے، لیکن یہ صاف ظاہر ہے کہ ایٹ دا آف دا ڈے ایک دن جب بھی سینٹی پرویل کرے گی، جب بھی آرڈر آئے گا تو یہ سب چیزیں جو غلط ہو رہی ہیں یہ ریورس ہوں گی. لیکن بہرحال کیا کہیے، صحافیوں کا انہوں نے یہ کرنا ہوتا ہے بعض لوگوں نے. لیکن جو بات ہے کہ وہ جس طریقے سے آرمی ایکٹ میں وہ پاس کروایا گیا اور 26ویں ترمیم پاس کروائی گئی، آپ کو بتایا کہ لوگوں نے باہر آ کر بیانات دیے کہ ان کو اغوا کیا گیا، ان کے اوپر ظلم کیا گیا اور ان سے زبردستی ووٹ دلوائے گئے. آج اس حوالے سے سیف اللہ ابڑو جو کہ سینیٹر ہیں، جنہوں نے استعفیٰ دینے کا بھی اعلان کیا، انہوں نے بتایا کہ ان کی بیوی کو باقاعدہ گرفتار کیا گیا تھا. انہوں نے بتایا کہ ان کے خاندان کے 10 افراد کو اغوا کیا. ظاہر ہے پاک فوج نے اغوا کیا، ایجنسیوں نے اغوا کیا. سامنے چہرہ کبھی ایف آئی اے کا ہوتا ہے، کبھی پولیس کا ہوتا ہے، کبھی نیب کا ہوتا ہے، وہ میٹر نہیں کرتا. بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے سب نظام کون چلا رہا ہے. آج کے دن وہ بات ایک مرتبہ پھر روزے روشن کی طرح عیاں ہوئی ہے، جو میں نے آپ کے سامنے پہلے دن سے رپورٹ کرتا چلا آ رہا ہوں. اور مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ پاکستانی میڈیا کے بہت سارے لوگ، خصوصاً صدر جیو جنگ کے سے منسلک لوگ جو ہیں، وہ بار بار 26ویں ترمیم کے بالکل ویلڈ ہونے اور پاکستان آرمی ایکٹ میں ہونے والی امینڈمنٹ کو بالکل درست، یا مطلب یہاں تک آگے سے ڈیبیٹ سٹارٹ ہو جاتی ہے کہ یار تسی پارلیمنٹ دی سوورینٹی کو نہیں مانتے آپ. مطلب یہ عجیب سی بات ہے کہ جی پارلیمنٹ نے قانون بنایا. پارلیمنٹ نے نہیں بنایا، یہی تو ڈیبیٹ ہے. ہمارے وہ ایک صاحب ہیں منیب فاروق صاحب، نام ویسے نہیں لینا چاہیے، میں کوئی تنقید نہیں کر رہا ان کے اوپر. افسوس ہوتا ہے کیونکہ صاف ظاہر ہے کہ پڑھے لکھے بندے ہیں، ایسے لوگوں سے تو سیکھنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں ان کی قانون کا بھی مطالعہ ہے اور وہ چیزوں کو بہتر سمجھتے ہیں. آپ کو پارٹی بننے کی کیا ضرورت ہے؟ ایک چیز نہیں ہو سکی. کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی جتنی بھی ہیں، مطلب میں کوئی افریقہ کے کسی افغانستان جیسے ملک کی بات نہیں کر رہا جہاں پہ افغانستان جیسا ماحول بنا ہو. بہت سارے افریقی ممالک میں اس طرح کی صورتحال ہے. میں کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی جہاں تھوڑی بہت کوئی سینٹی پرویل کرتی ہے، کوئی ایک ایگزامپل لا کے دکھا دیں کہ ایک ووٹ سے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جس سے پورے ملک کا سٹرکچر تبدیل ہو رہا ہے وہ بنی ہو، اور کئی لوگ جو ہیں واضح طور پہ مثالیں ہوں کہ ان کو کس طریقے سے زور زبردستی ان سے ووٹ لیا گیا ہے. تو اس چیز کو اس کو جسٹیفائی کرنا، ظلم کو جسٹیفائی کرنا، مطلب یہ باتیں سمجھ نہیں آتی. صرف یہ ایک مطلب افسوس ہوتا ہے جب پڑھے لکھے لوگ بھی یہ بات کرتے ہیں. لیکن جو سیف اللہ ابڑو صاحب کی تقریر ہے اس نے ثابت کیا ہے آج کہ جنرل عاصم منیر کی جو سروس میں ایکسٹینشن کی کوشش تھی، آج پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر ایک سینیٹر کی تقریر میں انہوں نے شواہد صاحب ذرا ایک طرح سے ایک بہت بڑی حقیقت جو ہے وہ سامنے آ گئی کہ انہوں نے کھڑے ہو کر کہا کہ میری بیوی تک کو اغوا کیا گیا تھا. یہ کوشش تھی ان سے ووٹ دلوانے کی. انہوں نے تو جو بھی کیا
सऊदी अरब ने उस वक्त वोट नहीं दिया था। बात यह है कि उन्होंने उन हालात का पूरी एक्सप्लेनेशन दे दी कि 26वीं आईनी तरमीम के वक्त पाक फौज क्या कर रही थी। सिर्फ जनरल आसिम मुनीर की जान बचाने के लिए उनके जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें तोसी के लिए किस हद तक जा रही थी फौज, और ISI जो एजेंसी है वो तमाम हदें पार कर रही थी। इससे बड़ा सबूत अब क्या हो सकता है? कम से कम ये लोग सामने आए जो लोग अवाम को बेवकूफ़ बना रहे थे। पहले दिन से मैंने तो यही आपके सामने फैक्ट रखे कि इस तरीके से कभी भी ये नहीं हो सकता कि ऐसी किसी एक्सरसाइज को आप लेजिस्लेशन कह लें, कानून कह लें या आईनी तरमीम कह लें। भाई एक पार्लियामेंट है, पहली बात है वो मुकम्मल हो, 2, 4, 5 हर बंदे को पता है लोग कम ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन अगर पार्लियामेंट ही मुकम्मल नहीं है, उसमें दर्जनों लोग नहीं है, नंबर 1, नंबर 2 जो हैं उनके बाजू मरोड़ के और उसके शवाहिद मौजूद हैं, आप जबरदस्ती ठप्पा लगवा रहे हैं। एक मुल्क है जिस पूरे के पूरा निजाम उसका एक आर्मी चीफ की ग्रिप में होता है, वो खुद अपनी मुद्दत मुलाजमत बढ़वा ले उस पार्लियामेंट के जरिए, ये कैसे मुमकिन है? अगर कभी ऐसा हो भी सही तो सबसे अगली टर्म के लिए उसको वो किया जा सकता है। तो आज के दिन सैफुल्ला अब्दो की तकरीर से ये 100% साबित हो गया, एक मरतबा फिर से साबित हो गया कि जनरल आसिम मुनीर की मुद्दत मुलाजमत में जो तौसीक करने की कोशिश की गई थी पाकिस्तान आर्मी एक्ट में तरमीम करते हुए, जब 26वीं आईनी तरमीम पास करवाई गई तो सब कुछ जोर जबरदस्ती हुआ था। ईवान बाला के फ्लोर पे, पार्लियामेंट के फ्लोर पे एक और गवाही आई है और यकीनी तौर पे इन सब चीजों की कोई कानूनी वक़्त वो नहीं है। एक अगर सिस्टम काम कर रहा होता तो इसके खिलाफ एक अपील जा सकती थी पाकिस्तान आर्मी एक्ट में इस अमेंडमेंट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन किसी ने भी नहीं कोई इस तरह की अपील नहीं है। वजह यह है कि जो भी करता है उसको अगवा कर लेते हैं, पूरे मुल्क के ऊपर कब्जा किया हुआ है और जो कब्जे की ये सूरत हाल है उसके अंदर किस तरीके से मतलब कोई बंदा जो है वो इंसाफ के लिए कोई रास्ता अपना सकता है। ऐसी सूरत हाल के अंदर इस तरह की लेजिस्लेशन की, चाहे ये जितने मर्जी सहाफी, जितने मर्जी जियो या जंग जैसे ग्रुप इकट्ठे हो जाएं, इस तरह की लेजिस्लेशन की कोई अहमियत, कोई हैसियत नहीं होती जो आप जोर जबरदस्ती दूसरी पार्टियों के लोगों को तोड़ के, जिन पार्टियों का बड़ा वाज़े एक स्टैंस हो, उनके लोगों को आप इस तरह मरोड़ तोड़ के लेके आके आईनी तरमीम जैसा काम करें या इतना अहम कानून जिस तरह पाकिस्तान आर्मी एक्ट को पास करवाया गया, जिसके बारे में आप मतलब गवाही सामने आ गई, तो ये इसकी कोई अहमियत नहीं होती, किसी भी हवाले से अहमियत नहीं होती। खैर, जो 27वीं तरमीम है उसके ऊपर चलते हैं। आप अब तक बहुत कुछ सुन चुके हैं उसके हवाले से। सबसे बुनियादी चीज़ यही है जो इसका मकसद है बुनियादी तौर पे, वही जो फौज की ख्वाहिश है कि एक आईनी अदालत कायम की जाए और ताकि अगर एक ही सुप्रीम कोर्ट होगी, उसी के अंदर सारे जज होंगे, तो वो उसको उसके अंदर से चंद लोग डिस्टर्बिंग हमेशा आएंगे, तो फिर मसला रहेगा कि उसको किस तरह से हल किया जाए, मामला तो कैसे आगे लेके चला जाए। तो आइन से रिलेटेड यानी जो हुकूमत को डिस्टर्ब कर सकते हैं मामला, उनके लिए एक अलहदा डब्बा सा बना दिया जाए, वहाँ पे मुर्गियाँ डाल दी जाएं और वो जो मुर्गियाँ होंगी उनसे जो मर्जी काम लेना है ले लिया जाए। अगर वो काम करें तो ठीक है, नहीं तो उनको फेंक दिया जाए। ये बड़ी ख्वाहिश थी, लेकिन इसमें अफसोसनाक बात जो एक फेयर क्रिटिसिज्म है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर, मुसलसल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उनसे एसोसिएटेड लोग मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की ज़ात के ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि उन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में ऐसा कहा था कि आईनी अदालत होगी। ऐसा कुछ नहीं कहा था। जो इंग्लिश का ड्राफ्ट है वो आप में से कोई भी शख्स जो रिसर्च करना चाहता हो वो पढ़ ले। उसमें सिर्फ इतनी बात थी कि जो पिछला जो दौर मुशर्रफ का गुजरा, जो गंद वगैरह बुलाया गया, उस गंद से निपटने के लिए एक मुख्तर से अरसे के लिए एक ऐसी मतलब है कि सेटअप हो कि वो इन मामलात को हल कर दे जो कि आईनी पेचीदगियां हैं। इन द लॉन्ग रन ऐसी कोई भी बात नहीं थी। दूसरी बात, जजेस के ट्रांसफ़र के हवाले से आप जानते हैं कि जजेस का ट्रांसफ़र जो हाई कोर्ट के जजेस हैं किस तरीके से आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सिर्फ उसी सूरत में कि जज आपकी बात नहीं मान रहा इसलिए आप ट्रांसफ़र करेंगे, उसकी मर्ज़ी के खिलाफ ट्रांसफ़र करेंगे। मैं हैरान हूँ, जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी बैठ के इसको डिफेंड कर रहे थे। आप देखें कि मतलब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो लीडरशिप है वो जो भी कर रही है वो सबके सामने है। असल में वो कर रहे हैं, बड़े चोर वो हैं, चोरियों को तहफ़्फ़ुज़ वो दे रहे हैं, इसमें मैं कोई दूसरी राय नहीं। लेकिन इतनी तो यार सूझबूझ होनी चाहिए। वो हमारे कासिम गिलानी साहब हैं, वो भी बैठे ट्वीट कर रहे हैं और गलत बातें ट्वीट कर रहे हैं, बेबुनियाद बातें ट्वीट कर रहे हैं कि ये भी हमने निकलवा दिया, ये भी निकलवा दिया। ये सबको समझ है इन चीज़ों की। अब जिस अवाम को आप बेवकूफ़ समझते हैं वो इतने बेवकूफ़ नहीं है। ये पहले दिन से पता है कि इस अमेंडमेंट के जरिए क्या 2-3 चीजें करनी है, बाकी चीजें फेस सेविंग के लिए वैसे डाली जाती हैं ताकि पॉलिटिकल पार्टीज मौलाना फजलुर रहमान की तरह बाहर आके कह सकें 26वीं तरमीम के बाद कि तानू नहीं सी पता है की कर रहे सन, हमने तो बहुत कुछ निकलवाया है। वो हमारे कामरान मुर्तजा साहब, हम तो हमेशा उनको एक
बासूल इंसान समझते रह गए। उन्होंने मतलब यहां तक कि वो सूबा सिंध के हवाले से जो टैक्सेस के कोई मामलात थे, बिल्कुल 18वीं तरमीम के की जो स्पिरिट है उसके बिल्कुल मुखालिफ उन्होंने वो कंटोनमेंट को वो वाले राइट्स देने की उसके अंदर एक चीज डाल दी। बाकी जो कुछ भी किया, कामरान मुर्तजा जो है वो उसके अंदर शामिल थे, मौलाना फजलुर रहमान शामिल थे, पूरी JUI। असल तरमीम तो 26वीं तरमीम थी जिसने आइन का हुलिया बिगाड़ दिया, और सिर्फ एक JUI ऐसी जमात थी, इसलिए ऐसी जमात थी कि अपने माजी के दावों के हवाले से वो इस गंदगी को फैलने से रोक सकते थे। लेकिन अफसोस कि वो बैठे, और खैर उनको भी ये स्पेस प्रोवाइड की एस्टेब्लिशमेंट ने कि आप बाहर जाके ये कह दें कि जी ये भी कर रहे थे, हमने ये नहीं होने दिया। तो जो उनका मकसद था उस वक्त वो अचीव हुआ। सिर्फ वो अपने जुडिशल कमीशन के अंदर अपनी मेजॉरिटी हुकूमत करके अपनी मर्जी के जजेस को अपॉइंट करना चाहती थी, अपनी मर्जी के जजेस को कौन सा केस कौन सुनेगा ये फैसला मुल्क का लॉ मिनिस्टर करेगा, ये वाली बात दिलवाना चाहती थी। अब बहुत सारे जो है कानूनी आईनी माहिर आके मुझे कहेंगे यह गलत नहीं लिखी हुई, यही लिखा हुआ है। पूरी 26वीं तरमीम का मतलब ही ये था कि जो भी हुकूमत का लॉ का बंदा है वो जिस बंदे को चाहेगा जज बनाएगा, जिसको चाहेगा और निकालना चाहेगा निकालेगा, जौन सा केस वो चाहेगा वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हो सकेगा, रजिस्टर हो सकेगा, फाइल हो सकेगा। और जौन सा केस एक लॉ मिनिस्टर चाहेगा कि फाइल ही ना हो, वो फाइल ही नहीं होगा। और जब फाइल हो जाएगा तो कौन सा जज सुनेगा, ये फैसला भी मुल्क का लॉ मिनिस्टर, जो भी हुकूमत का लॉ से रिलेटेड बंदा है वो करेगा, जो उस पूरे निज़ाम को चला रहा है। एक शख्स के पंजे के नीचे सुप्रीम कोर्ट और सारी हाई कोर्ट जो है वो करके रख दी गई। अब आपको बहुत से लोग बताएंगे ये बात है ही नहीं। सारी 26वीं तरमीम का वन लाइनर ये है कि अदलिया के अदारे को ख़त्म कर दिया। अब आते हैं मौजूदा कि जी ट्रांसफ़र। मैं अर्ज़ क्या कर रहा था, मैंने आपको बताया कि एक पीपल पार्टी के साहब हैं, वो कह रहे हैं जी हमने ये भी नहीं होने दिया, ये भी नहीं होने दिया। वो था ही नहीं भाई, आपको सिर्फ एक स्पेस दी गई है कि आप लोगों के सामने अपनी फेस सेविंग करें। और अफसोसनाक बात है, मतलब ये भी हो सकता है जो अच्छे लोग हैं वो ये भी कर सकते हैं कि वो खामोश हो जाएं कुछ अरसे के लिए, या पहली बात है तनकीद करें। नहीं कर सकते तो मानी जा सकती है बात कि आप मतलब साइड पे हो जाएं। आप सामने आके डिफेंड कर रहे हैं आसिफ मुनीर की अमरियत को, आप सामने आके बता रहे हैं कि ये बात दुरुस्त है। इसी तरीके से नून लीग की टॉप लीडरशिप में से क्या किसी बंदे ने आके बताया कि जजेस जो है उनके ट्रांसफर ऐसे नहीं ऐसे हो रहे हैं? तो कम से कम पीपल्स पार्टी के अंदर बड़े बड़े जी शऊर बड़े बड़े काबिल लोग थे। अगर इतनी मजबूरी बन गई थी, कोई बंदा बिलावल भुट्टो साहब को यही कह देता कि आप ये बात ना करें, वो आके डिफेंड कर रहे हैं। और इस बात का डिफेंस पूरी जिंदगी बिलावल साहब नहीं पेश कर सकते कि हाई कोर्ट के एक जज को ट्रांसफर किया जा सकता है। बिल्कुल गलत, बेबुनियाद, बोधी बात है। मैं आपको अर्ज करिए देता हूं, अगर आपने ट्रांसफर इसलिए करना है कि वो सही काम नहीं कर रहा, अगर इसलिए करना है वो सही काम नहीं कर रहा, तो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का तरीकाकार आप उसको हटा दें। ये क्या बात हुई, उधर जरूरत होती है उधर जरूरत होती है, सबको पता है कहां जरूरत होती है और कहां जरूरत नहीं होती। सिर्फ ये ड्रामेबाजी वाली बात है। बहुत सारे लोगों ने लिखा आपके सामने, वो नदीम फारूक पराचा साहब है, हमारे एक दौर में बड़ा ज़बरदस्त लिखा करते थे, बड़ी ज़बरदस्त बातें करते थे। अब सिर्फ वो एक साइड की बात करते हैं, हैरान होते। यही हमारे मुल्क का अलमिया है कि बहुत अच्छे अच्छे लोग भी जो हैं वो पार्टीजन हो गए। कोई दूसरा बंदा सच की बात करे, उल्टा उसके ऊपर पार्टीजन होने का इल्ज़ाम लगा देते हैं। अब बात क्या है कि वो कहते हैं जी बहुत अच्छा किया, जज बहुत ख़राब कर रहे थे। ये नहीं वो कहना चाह रहे कि जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी हुई या चीज़ें हुई। तो मैंने अर्ज़ किया सोशल मीडिया के ऊपर भी कि जब नाक के ऊपर मक्खी बैठी हो तो उस मक्खी को उड़ाया भी जा सकता है। अगर नहीं भी उड़ रही तो उसको किसी भी तरीके से उड़ाने का या वहाँ से हटाने का ही एहतमाम करना है। एक दूसरा हल ये भी है कि आप छुरी लें और नाक काट दें। क्या ये हल है? हरगिज़ ये हल नहीं है। अदलिया एक सतून है रियासत का। अदलिया में अच्छे जज आए जो कि पार्लियामेंट का इख्तियार है, उनको हटाने का इख्तियार पार्लियामेंट लेना चाहे तो ले ले, उनको अपॉइंट करने का मुकम्मल इख्तियार पार्लियामेंट के पास होना चाहिए। हुकूमत नहीं, मैं कह रहा पार्लियामेंट कह रहा हूं, अभी हुकूमत को इख्तियार मिला है। खैर, तो पार्लियामेंट के पास हो, पार्लियामेंट के आइन के तहत जो है वो उसमें ऐसा एक मैकेनिज्म लाया जाए, जो जज सही नहीं है वो बिल्कुल उसको निकाला भी बेशक जाए। लेकिन ये क्या बात हुई कि आप अदलिया के अदारे को ही खत्म कर दें बदला लेने के लिए? ये बड़ी गलत सोच है अगर पीपल्स पार्टी के अंदर ये पाई जाती है, और बहुत अफसोसनाक बात है। ये बहुत अफसोसनाक बात है जिसको जितना कंडेम किया जाए गलत है। तवक्को ही नहीं की जा सकती अच्छे लोगों से, बहुत से अच्छे लोग हैं पीपल्स पार्टी के अंदर, कि वो इस तरह की सोच रखते होंगे या इस तरह की बात करेंगे, तवक्को ही नहीं की जा सकती।
بہت افسوس ہوا یہ سارا دیکھ کے جس طریقے سے بلاول بھٹو نے اس کو کیا جی. وہ اگر کوئی پرابلم ہوگا تو وہ جا کے سپریم جوڈیشل کونسل میں اپنا جواب اس سے لے لے گا, یا اگر وہ وہاں پہ اس کو طلب کیا جائے گا اگر وہ انکار کرے گا ٹرانسفر ہونے سے. حد ہے بھلا, آپ کیسے عدلیہ کا ادارہ ختم کر سکتے ہیں؟ آپ ریفارمیشن لا سکتے ہیں, عدلیہ کی آزادی انشور کرنے کے لیے آپ ایک لڑائی لڑ سکتے ہیں, ایک جنگ کر سکتے ہیں, پورے ادارے کو ملیامٹ کر دیا اس لیے کہ غصہ ہے ہمیں. اسی طریقے سے آپ کو پتہ ہے کہ وہ کمانڈر آف ڈیفنس فورسز والی بات آپ نے سنی ہوگی جی, کہ اس کو ختم کر دیا جائے گا. جو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہے اور کمانڈر آف جو آرمی چیف ہوگا وہی کمانڈر آف ڈیفنس فورسز ہوگا, اس کی عہدے کی مدت اتنی ہوگی, پتہ نہیں کمانڈ اینڈ کنٹرول کے لیے بہت ضروری تھا. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں, پیپلز پارٹی کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں, نون لیگ کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں, اور بالکل بےہودہ اور بکواس بات ہے. میں آپ کو عرض کیے دیتا ہوں, واحد مقصد اپنے عہدے کو مزید پکا کرنا ہے جنرل عاصم منیر کی طرف سے. انتہائی بودی اور گھٹیا حرکت ہے, اور پاکستان پہ قبضہ اور اقتدار پہ قبضے کی ایک نئی چال ہے جو یقینی طور پہ ایک دن ناکام ضرور ہوگی. آج کے دن وہ جو بھی کر رہے ہیں, اب آپ آگے دیکھیں کہ وہ اس کے اندر وہ جو فیلڈ مارشل کا سٹیٹس انہوں نے حاصل کیا, آپ کے سامنے بہت مرتبہ میں نے 7 مئی 2025, 8 مئی, 9 مئی اور 10 مئی کے واقعات بتائے کہ پہلے دن کیا ہوا, کس طریقے سے 9 مقامات کو بھارت نے نشانہ بنایا پاکستان, مین لینڈ پاکستان میں, اور پاکستان کی ایئر فورس نے ان کے 5-6 طیارے گرائے. اس کے بعد سے بھارت نے پورے ملک کے اوپر ڈرونوں کی ایسی بارش کی, اتنے لوگ مارے گئے ڈرون حملوں سے. اور 10 تاریخ کو جب پاکستان نے کوشش کی اٹیک کرنے کی اور نہیں کر سکا, تو بھارتی فضائیہ نے پاکستان کی تمام ایئر بیسز کے اوپر اٹیک کر دیا. بعد میں پاکستان کو امریکہ میں آ کر جنگ بندی کی اپیل کرنا پڑی. جب جنگ بندی کی بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ آپ کال کریں ہمارے ڈی جی ایم او کو. ہمارے پاکستان کے ڈی جی ایم او نے ان کے ڈی جی ایم او کو کال کی, انہوں نے کہا ٹھیک ہے جنگ بندی کرتے ہیں. 5 بجے 3:15 بجے کال ہو رہی تھی, اگلے 1.5 گھنٹے میں انہوں نے 6 اور ایئر بیسز پاکستان کی ہٹ کی. پاکستان ایئر فورس کے جو جوان اور افسر شہید ہوئے. کتنے افسوسناک واقعات ہیں, اور اس کو اس طرح سے پیش کیا گیا میڈیا کے ذریعے, اور میڈیا کے لوگ الٹا جو ہے وہ اس کو حب الوطنی سے جوڑ رہے ہیں. اور بعد میں وہی ہوا کہ وہ اسی ڈرامے بازی کے نام کے اوپر کہہ رہے ہیں جی ہم فیلڈ مارشل ہیں. اور اب فیلڈ مارشل کے حوالے سے آئین کے اندر ترمیم, ایسی باتیں جی عہدہ تاحیات رہے گا. تاحیات ہوتا ہے فیلڈ مارشل تو پوری دنیا میں جہاں پہ بھی ہو وہ تاحیات ہوتا ہے. اس کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے کہ جو اس کا آفس ہے جو وہ ہولڈ کر رہا ہے, اس پہ اگر اس نے 2 ہفتے بعد ریٹائر ہونا ہے تو وہ ریٹائر ہوگا. صرف یہ ہے کہ وہ وردی پہن سکتا ہے, اگر کسی آفیشیل ایونٹ میں جائے گا تو وہ وردی پہن سکتا ہے. اتنا سا مطلب ہوتا ہے اس کا. اور وہ بات کسی بھی کس ملک کے آئین میں لکھی ہوئی ہے, یہ بات آئین میں لکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ تو لا کے اندر لکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اصل مقصد یہ تھا کہ جی اس کو امیونٹی دی جائے. اب امیونٹی لینے کی بات وہ کیوں کر رہے ہیں, اس کے اوپر میں اپنا یہ گفتگو کنکلوڈ کرتا ہوں. مسئلہ صرف ان کے ذہن میں یہی ہے کہ جو انہوں نے جرائم کیے ہیں جنرل عاصم منیر نے قوم کے خلاف, جس طریقے سے انہوں نے 26 نومبر کو یا اس سے پہلے بھی قتل عام کیا لوگوں کا, جس طریقے سے لوگوں کو مارا ہے, صرف اور صرف وہ اس چیز سے بچنا چاہتے ہیں کہ ان کا کبھی ٹرائل نہ ہو, کبھی وہ ہٹائے بھی جائیں تو وہ ٹرائل نہ ہو. بات یہ سادہ سی ہے, 2 نقطے ہیں اس کے اندر. پہلا نقطہ تو یہ ہے کہ جس دن لوگ اس پورے نظام کے خلاف کھڑے ہوں گے اور جب ان قابض لوگوں کو گھروں کو جانا پڑے گا تو پھر آئین کی کوئی ترمیم کام نہیں آئے گی. پھر آئین کی ترمیم ریورس ہوتے بھی پتہ نہیں لگے گا. تو اس کا ہونا یا نہ ہونا میرے لیے تو برابر ہے. میرے لیے 27ویں ترمیم کی کسی بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اصل ترمیم 26ویں ترمیم تھی جس کے ذریعے آئین کے اندر سے عدلیہ کے ادارے کو ختم کر کے اس کی تمام آزادی کو سلب کر لیا گیا تھا. ابھی تو آپ کہہ لیں کہ ایک ڈیڈ باڈی ہے اور اس کے اوپر وہ پھول بوٹے لگائے جا رہے ہیں, اور کچھ بھی نہیں ہے اس کا مطلب. لیکن ایک چیز جو آخری پوائنٹ اس کے اوپر میں بات کنکلوڈ کروں گا, میں عمومی طور پہ نون لیگ کے جو لوگ ہیں, جو پولیٹیشنز ہیں, ان کے بہت سے لوگوں کی سیاست کا میں دیکھتا ہوں کہ ان کا سیاسی تجربہ بہت سے لوگوں سے زیادہ ہے. ماضی میں دیکھتا رہا مختلف پولیٹیکل مووز کے حوالے سے, چیزوں کے حوالے سے کہ وہ سمجھتے ہیں نظام کو یا اس طرح کی چیز. اور عمومی طور پہ میں یہ دیکھتا تھا کہ لوگ جو کہ سیاسی طور پہ ان کے مخالف ہوتے تھے, میں سیاست کی بات کر رہا ہوں, کسی اور چیز کی بات نہیں کر رہا, وہ روزانہ ایک پورا آپ کہہ لیں کہ ونگ تھا میڈیا کا جو روزانہ کی بنیاد پہ نواز شریف کی سیاست کو ختم کرتا تھا کہ نواز شریف کی سیاست فلاں تاریخ کو ختم ہو گئی, فلاں دن کو ختم ہو گئی, وہ سیاست سے باہر ہو گئے, پار ہو گئے. میرے سننے والے یا پڑھنے والے جانتے ہیں کہ میں اس طرح کی صحافت میں کبھی بھی نہیں رہا.
اس موضوع میں نے صرف ایک مرتبہ اس سے پہلے بات کی اور آج کر رہا ہوں کیونکہ آج ریلیونس ہے فیلڈ مارشل کی بات کے حوالے سے، کہ میں نے کبھی اس طرح کی بات کی نہیں، اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا بھی ہوں کہ جن لوگوں کی عوام کے اندر جنہوں نے کام کیا ہوتا ہے یا جو لوگوں کی پولیٹکس کی ہوتی ہے، ان کو ختم کرنا طاقت کے ذریعے اتنا آسان نہیں ہوتا. لیکن میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ جس دن میں نے یہ دیکھا کہ نون لیگ کے بڑے خاص لوگ، اہم لوگ جو سوشل میڈیا پہ بھی موجود ہے پاکستان کے اندر یا پاکستان کے باہر، اچھا لکھنے والے، میں گالیاں نکالنے والے ٹرولز کی بات نہیں کر رہا، میں نے دیکھا ہے وہ ججز کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں، ان ججز کے اوپر جنہوں نے اپنی زندگیاں خطرے میں ڈال کے نون لیگ کو ریلیف مہیا کیا تھا، جن میں سے بہت سو کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ ان کی کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن ہی نہیں ہے، چاہے وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے ہوں اب، چاہے ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوں، جن کی کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن نہیں ہے، اور اگر کوئی سیاسی سوچ کے حوالے سے کوئی جھکاؤ ہے بھی صحیح تو وہ نون لیگ کی طرف ہے، پی ٹی آئی کی طرف نہیں. جب میں نے یہ دیکھا کہ نون لیگ کی قیادت کے قریب لوگ ان ججز کو اٹیک کر رہے ہیں اور ان کو ختم کرنے اور ڈسکریڈٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں صرف اس لیے کہ انہوں نے عمران خان کا کوئی ایک وہ عدت نہیں، میرے خیال میں وہ وائف بیٹی والا جو کیس ہے، اس حوالے سے وہ فیصلہ نہیں دیا جو نون لیگ کی قیادت چاہتی تھی کہ اسی کیس میں عمران خان کو اڑا دیا جائے، تو اس بنیاد کے اوپر کہ یہ تو پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں. مطلب وہ لوگ ایک مقدمہ ہی غلط تھا، اس کے اندر جو انصاف کے مطابق فیصلہ ہونا تھا وہی انہوں نے کرنا تھا نا. یہ ان کے جاہلوں کے اسلام کے مطابق تو نہیں کرنا جو اپنا اسلام یہ مطلب گھڑ کے لے کے آ جاتے ہیں. تو اب مسئلہ کیا تھا کہ جب ان لوگوں نے یہ والی چیز کی نون لیگ نے، تو اس دن میں نے پہلی مرتبہ کہا کہ اب بگننگ آف دا اینڈ ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے، ایک پارٹی کے لیے جو کہ لیٹ 80s یا ارلی 90s میں اسٹیبلش ہونا شروع ہوئی، اور آخر کار یہ جو پچھلے 30-35 سال انہوں نے جو بھی کیا الٹیمیٹلی یہ ایک اینڈ ہے. کیونکہ جب پارٹی کے ٹاپ سے یہ والی چیز ہو رہی ہو کہ وہ لوگ جن کی سہاروں پہ آپ کھڑے رہے ہیں، جو آپ کے لیے مشکل ترین وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے تھے، صرف اس لیے کہ وہ باعث نہیں ہیں ان یور فیور، آپ ان کے خلاف کیمپین چلا رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایز اے پولیٹیکل اینٹی ختم ہونے کی طرف جا رہے ہیں. یہ میں نے کامنٹ کیا تھا، آج کے دن میں یہ کامنٹ کر رہا ہوں. میں نے کبھی بھی آصم منیر صاحب کے خلاف بہت ساری باتیں کی، ان کی فیلئر کی، کس طریقے سے پورے ملک کے اندر دہشت گردی کا عذاب جو آیا، خصوصاً خیبر پختونخوا میں ریئر ارتھ منرلز کو مینج کرنے کے لیے، جس طرح پچھلے 2.5-3 سالوں میں ہزاروں واقعات دہشت گردی کے ہوئے اور ان کو نہیں روکا گیا. صاف ظاہر ہے اس کے پیچھے مقاصد تھے. جو بھی حالات باقی ملک کے حصوں میں رہے ہمارے سامنے ہیں، مکمل طور پہ فیلئر تھا ان کی ملٹری ڈپلومیسی کا، ملٹری جو اسٹریٹجی ہے ان کا. اور اسی طریقے سے ہم نے دیکھا کہ 7، 8، 9، 10 مئی کو کیا ہوا، صرف میڈیا کے اندر ایک شوشہ ہوا، جو حقیقت میں ہوا وہ کتنا شرمناک ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. لیکن آپ یہ دیکھیں، مطلب صرف یہی نہیں کہ ایک ایسا بندہ، ایک ایسا فضول انسان کہ میری وہ خبر کا معاملہ جو ہے ان کی فیملی کے حوالے سے، کہ ان کی فیملی نے کس طریقے سے کیا کیا چیزیں حاصل کی سسٹم کے اندر صرف ایک پاور کی وجہ سے. اب دیکھیں کہ وہ میری فیملی کو مسلسل نشانہ بنا رہے ہیں. میں ایک اور آپ کو ایگزامپل دوں کہ میری والدہ کس طریقے سے نشانہ بناتے ہیں. میں نے آپ کو پہلے کئی دفعہ بتایا کہ ان کے بینک اکاؤنٹ تو فیملی ممبرس کے، میری والدہ کے 66 سال ان کی عمر ہے، ان کے بینک اکاؤنٹ وہ سارے بند ہیں. آپ اندازہ کریں وہ ایک موبائل نمبر پچھلے 15-16 سال 17 سال سے استعمال کر رہی ہیں، ان کے نام پہ رجسٹرڈ تھا. وہ فون نمبر تک، مطلب یہ ایک شہری کا بنیادی ترین رائٹ ہوتا ہے. اتنے غلیظ لوگ ہیں یہ لوگ. تو اب یہ جو بات میں کر رہا ہوں، جو آخری نقطہ ہے میرا وہ یہ ہے کہ یہ جو استثناء والا فیکٹر ہے، یہ ڈالنے کا مطلب آپ سب لوگ یقیناً سمجھ رہے ہوں گے کہ اب ایک خوف دلوں میں ہے، اور وہ بالکل جائز خوف ہے. اور یہ خوف جب دلوں میں آ جائے تو پھر آپ کا اختتام کا سفر شروع ہوتا ہے. یہ اختتام کس طریقے سے ریئل میننگز میں ہمارے سامنے آتا ہے بہت سارے صحافیوں اور ویلاگرز کے فوج کے ساتھ، یہ ہم آنے والے دنوں میں دیکھیں گے. ناظرین، پروگرام دیکھنے کا بہت